बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बहरिया टाउन में जो वाकया पेश आया है वो बहुत अफसोसनाक है, शर्मनाक है और काबिल मजम्मत है। जिस तरह वहां आवाम की प्रॉपर्टी पर हमला किया गया, करोड़ों रुपए की लूटमार की गई, आग लगाई गई और वो लोग कि जो ये सब काम कर रहे थे दंदनाते फिर रहे थे और कोई उनको पूछने वाला नहीं था, इसने तमाम कराची के लोगों में एक अजीबोगरीब किस्म का खौफ पैदा कर दिया है, सरासीमगी पैदा कर दी है। मारे मारे फिरते रहेंगे तो जाहिर है कि सूरत हाल मजीद खराब होती रहेगी। इसी तरह किसी को भी इस बात का हक नहीं है कि वो लोगों की जमीनों पर नाजायज तरीके से कब्जा करे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चूंकि तमाम चीजें मौजूद हैं तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब भी इसका नोटिस ले सकते हैं, लेकिन हमारा सवाल तो ये है कि हुकूमत कहां है, हुकूमती पार्टियां कहां हैं। लोग रुलते रहे, फिरते रहे, दर दर की ठोकरें खाते रहे और ये पार्टियां समझौता करके, हिसाब किताब करके लोगों के इन मसाइल को उजागर नहीं करती थी। वफाक में शामिल जमातें, सूबे में शामिल जमातें जाहिर है कि उस मौके पर सामने नहीं आई कि जब लोगों के चेक बाउंस हो रहे थे और जमा पूंजी तबाह हो रही थी। इसलिए लिसानियत का रंग देना, इसको सिंधी महाजिर मसला बनाना, इसमें सिंधु देश के नारे, मुल्क दुश्मन नारे लगाना, इसमें लिसानी सियासत को हवा देना, ये किसी सूरत में भी हमारे शहर के लिए, हमारे सूबे के लिए, हमारे मुल्क के लिए अच्छा नहीं है, काबिल कबूल नहीं है। और इस मौके पर लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज का भी मैं मुतालबा करता हूं कि वो भी अपना रोल डिफाइन करें कि जब हम देखते हैं कि बहुत सारी चीजों में आपके पास इख्तियारात होते हैं तो उन इख्तियारात का इस्तेमाल कब होगा। करोड़ों रुपए एक एक ऑफिस से लूटे हैं आज लोगों ने, एटीएम मशीन तक जो है निकालने की कोशिश की गई है, किस तरह गाड़ियों को तोड़ा फोड़ा गया है, किस तरह आग लगाई गई है और दंदनाते फिरे हैं लोग और कोई पूछने वाला नहीं था। इसलिए हम ये समझते हैं कि ये जो ज्यादती हुई है ये इसका इजाला होना चाहिए, इसकी कंपनसेशन होनी चाहिए। ये कंपनसेशन बहरिया टाउन की इंतजामिया को भी करनी चाहिए कि वो तो कहते हैं कि यहां पर हमने सेफ जो है वो इलाका बनाया है, सिक्योरिटी के हवाले से जो काम है उसके पैसे इनकॉर्पोरेट होते हैं, उन सारे पैसों के अंदर जिसमें लोग अपने प्लॉट खरीदते हैं। इसी तरह से उनके गुड ऑफिसेज हैं मुख्तलिफ इदारों के साथ और हुकूमतों के साथ, तो क्यों नहीं आज पुलिस काम कर रही थी और क्यों हुकूमत सिंध ने आज ये कोई ऐसा अमल किया है कि जिसके नतीजे में ये हालात अफरा तफरी का शिकार हो। इससे बहुत सारे सवालात जन्म देते हैं। इससे ऐसा लगता है कि कराची दुश्मनी में एक और कोई जो है वो साजिश की जा रही है। 30-35 साल से नफरतों की आग में जला हुआ ये शहर अब मुतामिल नहीं हो सकता और हमारा सूबा मुतामिल नहीं हो सकता कि यहां पर लिसानी सियासत मजीद फरोग पाए और जिन्होंने लिसानी बुनियादों पर लोगों का इस्तेहसाल करके हमारे खून पसीने को चूसा है, एक मरतबा फिर अपनी दुकान चमकाने लगे। इसका रास्ता रुकना चाहिए और ये हुकूमत का काम है कि आज अगर कोई मुल्क दुश्मन नारे लगे हैं, पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात हुई है तो उन कि जो बहुत ज्यादा पाकिस्तानियत की बात करते हैं लेकिन जब लोग ऐलान करके आते हैं तो फिर वो हरकत में नहीं आते, तो उनको भी अपना किरदार अदा करना होगा। सबसे बड़ी रिस्पांसिबिलिटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध में लिसानी सियासत करती है, कराची का हक मारती है, जाली डोमिसाइल बनाती है, कराची के लोगों को नौकरियों से महरूम करती है। तो हम ये पूछना चाहते हैं कि अगर वहां के मकामी लोगों की, कबूलों की, जोखियों की, सिंधियों की जमीन पर अगर कब्जा हो रहा था तो आप क्या कर रहे थे, इनको जवाब देना पड़ेगा। और अगर वो कब्जा नहीं है तो भी आपको जवाब देना पड़ेगा कि फिर ये लोग क्या कर रहे थे जो आज वहां नारेबाजी कर रहे थे। तो पीपल्स पार्टी को सामने आकर अपना मौकिफ भी देना होगा और जो बहरिया टाउन इंतजामिया ने जो कुछ लोगों के साथ ज्यादती की हुई है उसका भी जवाब देना पड़ेगा कि आप सूबाई हुकूमत है, आपकी हुकूमत में रहते हुए एक सोसाइटी बनती है, एक चीज डेवलप होती है और फिर वो लोगों का हक नहीं देते, तो फिर आप क्या कर रहे हैं। और ये मसला सिर्फ बहरिया टाउन का नहीं है, इस वक्त शहर पर कब्जे का एक जबरदस्त किस्म का नेटवर्क काम कर रहा है। जगह जगह सोसाइटियों में लोग रुलते फिर रहे हैं, कोई उनका पुरसाने हाल नहीं है। इसीलिए जमात इस्लामी और इसकी पब्लिक एड कमेटी मुसलसल इन सोसाइटियों के लोगों से राब्ता भी रखती है और कराची के लोगों को बिलखुसूस और पूरे सूबे और पूरे मुल्क के लोगों को बिलुमूम सहूलत पहुंचाने के लिए अपना किरदार अदा करती है। इसलिए मैं आखिर में एक मरतबा फिर यह कहना चाहता हूं कि लिसानी सियासत को दफन कर देना होगा। इस बुनियाद के ऊपर किसी को कुछ नहीं मिलेगा।
ہمیں اپنے شہر اپنے صوبے کے حوالے سے حق اور انصاف کی بنیاد پر کھڑے ہونے کو اپنا شعار بنانا ہوگا، اور اس موقع پر ایسا نہ ہو کہ مہاجر صرف اس بنیاد کے اوپر اپنی بات کو آگے بڑھانا شروع کریں کہ کسی سندھی نے آج حملہ کیا ہے اور سندھی اس بنیاد کے اوپر سندھی بن جائے کہ ان کی زبان بولنے والا جو ہے وہ کوئی احتجاج کر رہا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ لسانیت نہ اللہ کو پسند ہے اور نہ جو ہے پاکستان کے آئین اور قانون میں اس کی گنجائش ہے۔ ہمیں حق اور انصاف کی بنیاد پر کھڑا ہونا چاہیے، جو خرابی ہے اس کو دور کرنا چاہیے، جو نقصان ہے اس کا ازالہ ہونا چاہیے، اور جو محرومیاں ہیں اس کا بھی ازالہ ہونا چاہیے، اور قانون کی رٹ جو ہے وہ قائم ہونی چاہیے۔ تو ہم نے اس لیے آج اپنا موقف دینا ہنگامی طور پر ضروری سمجھا ہے کہ جماعت اسلامی کراچی کی اہم ترین جماعت ہے، اس نے کراچی کو ڈیولپ کیا ہے، اس نے کراچی کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کیا ہے۔ جماعت اسلامی کراچی کے لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے حق تو کراچی تحریک چلا رہی ہے، اور جماعت اسلامی نے بحریہ ٹاؤن کے مسئلے پر اس وقت آواز اٹھائی جب کوئی پارٹی اور کوئی قوم پرست آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں تھا اور سب بکے ہوئے تھے۔ اس وقت ہم لوگوں کا مسئلہ لے کر اٹھے تھے، اور آج بھی ہم اپنی جگہ پر کھڑے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ لوگوں کے مسائل کے حل تک ہماری جدوجہد جاری رہے گی۔ مجھے پتا چلا ہے کہ آج کے ٹی این کے کیمرہ مین کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، میں اس کی مذمت کرتا ہوں۔ کے ٹی این ظاہر ہے کہ ہمارا میڈیا کا ایک گروپ ہے جو کہ لوگوں تک اپنی پہنچاتا ہے، تو اس کے اگر کیمرہ مین ارشد کے ساتھ مظاہرین نے یا کسی بھی ملک دشمن عناصر نے، میڈیا دشمن عناصر نے کوئی کام کیا ہے تو ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ چھٹی کے دن تھا، وہاں وزٹرز گئے ہوئے تھے، ان کو مارا پیٹا ہے۔ نہیں، یہ آگ لگتے ہوئے آپ نے نہیں دیکھی؟ نہیں، آپ کور کر رہے تھے لیکن آپ سوشل میڈیا تو استعمال کرتے ہیں نا، تو دیکھیں یہی وہ بات ہے کہ جس کو سمجھنا چاہیے۔ ہمیں حق اور انصاف کی بنیاد پہ بات کرنی چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اس نے کہا ہے تو میں اس کو اپنا سندھی کی بات کروں یا مہاجر کی بات کروں۔ ہم نے اس لسانی سیاست کا مقابلہ 35 سال کیا ہے اس شہر کے اندر، اور ہم نے اس کی قیمت ادا کی ہے۔ ہم نے جو ہے وہ کوئی نہیں سامنے آ کر کھڑا ہوتا تھا دہشت گردی کے مقابلے میں، ہم نے کھڑے ہو کر مقابلہ کیا ہے، تو ہمیں تو کوئی یہ نہ سمجھائے کہ ایم کیو ایم کے ہم ساتھ کھڑے ہیں یا پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایم کیو ایم تو اس وقت کودی ہے اور ٹھیک ہے، ان کا موقف ہے۔ ہم حق اور انصاف کی بات، میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ بحریہ ٹاؤن کے مسئلے پہ تو جماعت اسلامی نے اس وقت آواز اٹھائی تھی جب کوئی آواز ہی نہیں تھی۔ تو اس لیے اگر 12 مئی پر ایم کیو ایم نے شہر کو جلایا تھا تو ہم نے اس کی بھی مذمت کی تھی۔ کون سامنے آ کر کھڑا ہوا تھا؟ اس شہر کے اندر تو ہم ہی مقابلہ کرتے تھے۔ اگر 9 اپریل کو سیم اسی کیمیکل کے ساتھ بکلا کو جلایا گیا تھا کہ جو کیمیکل آج یوز ہوا ہے، اگر 27 دسمبر کو اسی کیمیکل کے ساتھ پورے سندھ کو آگ لگائی گئی تھی، کراچی سے لے کر ٹھٹا تک پوری سڑک کے اوپر، اور یہ پورا حسن اسکوائر سب جل رہا تھا، تو یہی کیمیکل یوز ہوا تھا، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ سانحہ عاشورہ کے اوپر جو پوری مارکیٹ جلی تھی اسی کیمیکل سے جلی تھی۔ یہ کیمیکل اچانک سے کہاں سے آ جاتا ہے؟ کون پرووائڈ کرتا ہے؟ تو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ مسئلہ کسی ایک لسانی اکائی کا نہیں ہے، یہ مسئلہ ملک دشمن لوگوں کا مسئلہ ہے جن کا آپس میں ایک اتحاد ہے، اور وہ اپنے اپنی باری کے اوپر ملک کو اور شہر کو اور ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، کوئی اور سوال نہیں ہے؟ ٹھیک ہوگی۔ آج دیکھیں ایسی بات نہیں ہے، آپ نے جو سوال کیا ہے، آج بہت سارے وزٹرز وہاں گئے ہوئے تھے، اتوار کے دن لوگ جاتے ہیں وہاں پر، ہمیں براہ راست مجھے فون کر کے لوگوں نے بتایا۔